दहशत गर्दी के खात्मे के लिए इत्तेहाद का मुजाहरा करना होगा। विफाक दहशत गर्दी के खात्मे के लिए खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से ताउन करेगा। मैंने सुहेल आफरीदी को ताउन की पेशकश की और उन्हें कहा मिलकर तरक्की और खुशहाली के लिए काम करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का चतराल में दानिश स्कूल का संग बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। कहा फौज पाकिस्तान की जुर्रत और महारत को सलाम पेश करता हूँ, जिसने 4 दिन की जंग में भारत को मुकम्मल शिकस्त दी। खैबर पख्तूनख्वा की नई काबीना ने हलफ उठा लिया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने 10 अरकान से हलफ लिया। हलफ उठाने वालों में मीना आफरीदी, अरशद अयूब, अमजद अली, आफ्ताब आलम आफरीदी, फजल शकूर, खलीकुर रहमान, रियाज खान, फखर जहान, आकिबुल्ला खान और फैसल खान शामिल हैं। तक़रीब में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी, स्पीकर सूबाई असेंबली, चीफ सेक्रेटरी, IG पुलिस और दीगर ने शिरकत की। और पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर की पार्लिमानी पार्टी का इजलास। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, फरियाल तालपुर, राजा परवेज अशरफ, कमर जमान कायरा और दीगर की शिरकत। आज़ाद कश्मीर में हुकूमत साजी पर हतमी मुशावरत। पार्लिमानी पार्टी को ऐवान सदर की गुज़श्ता शब वाली मीटिंग पर एतमाद में लिया जाएगा। अफगानिस्तान से दरअंदाजी मुकम्मल बंद होनी चाहिए। बदअमनी यूं ही चलती रही तो ये अफगानिस्तान के लिए घाटे का सौदा है। पाकिस्तान दहशत गर्दी पर अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेगा। पाकिस्तान में अमन की जमानत काबुल को देना होगी। सालिस हमारे मफादात की मुकम्मल देखभाल करेंगे। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं पाकिस्तान में अमन की जमानत काबुल को देना होगी। मुल्क में हाइब्रिड निजाम कामयाबी से काम कर रहा है। KP हुकूमत तन्हाई का शिकार हो रही है। वो पाकिस्तान के नहीं कैदी नंबर 804 की मफाद की बात करते हैं। ये मुल्क न्याजी लॉ के तहत नहीं चल सकता। मुस्तकबिल में किसी भी जारियत का भरपूर जवाब दिया जाएगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर अंदराबी ने प्रेस ब्रीफिंग में कहा पाकिस्तान हमेशा खित्ते में अमन का ख्वाह रहा है। अफगानिस्तान से किसी किस्म की कशीदगी नहीं चाहता। पाकिस्तान ने मुस्बत और तामीरी अंदाज में मुज़ाकरात में शिरकत की। अफगानिस्तान फितना खवारिज और फितना हिंदुस्तान के खिलाफ इक़दाम करे। उम्मीद है अफगानिस्तान पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करेगा। पाकिस्तान और अफगान तालिबान जंगबंदी जारी रखने पर मुत्तफ़िक़। इस्तांबुल मुज़ाकरात का एलामिया जारी। तुर्की और कतर की सालसी में पाकिस्तान और अफगान तालिबान वफ्द के मुज़ाकरात। तुर्क वज़ारत ख़ारजा के एलामिये के मुताबिक मुज़ाकरात में फ़रीक़ैन ने जंगबंदी के तसलसल पर इत्तफ़ाक़ किया। अमन के क़याम के लिए मॉनिटरिंग और तस्दीक़ी निज़ाम कायम करने पर इत्तफ़ाक़। मुआहदे की खिलाफ वर्जी करने वाले फरीक पर पेनल्टी आयद होगी। तुर्की और कतर ने दोनों ममालिक की फ़ाल शमूलियत को सराहा। तुर्की और कतर का पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए ताउन जारी रखने का अज़्म। जंगबंदी नफाज से मुतालिक मज़ीद उमूर 6 नवंबर को इस्तांबुल में आला सतह इजलास में तय होंगे। पाकिस्तान ने दहशत गर्दी और फितना खवारिज के खिलाफ मौसर इक़दाम किए हैं। पाक फौज दिफाए वतन के लिए पुरअज़्म है। किसी भी बैरूनी जारहियत का जवाब सख्त और शदीद होगा। DG ISPR की अबटाबाद में मुख्तलिफ जामियात के असातिज़ा और तलबा से नशिस्त के दौरान गुफ्तगू। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने पाक अफगान कशीदगी, मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल, मार्का हक समेत अहम मौज़ूआत पर गुफ्तगू की। असातिज़ा और तलबा ने शोहदा और गाजियों को ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया। असातिज़ा ने कहा हमारे बच्चों के जहनों को गुमराह करने के लिए दुश्मन अनासिर की सरगर्मियां बढ़ गई हैं। जरूरी है हम अपने बच्चों को दुरुस्त और मुसद्दिक़ा मालूमात फराहम करें। फ़ख्र है हम इस मुल्क के शहरी हैं जहाँ फ़ौज पाकिस्तान जैसे इदारे नौजवानों को हौसला और रहनुमाई फराहम करते हैं। मकामी हुकूमतों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आइन में तरमीम करके नया बाब शामिल किया जाए। मुक़र्ररा वक्त पर इंतखाबात कराना लाजमी करार दिया जाए। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान कहते हैं आर्टिकल 140A कहता है सूबाई हुकूमतें मकामी हुकूमतें कायम करेंगी। मकामी हुकूमतों के मामले पर सबको खुलकर बात करनी चाहिए। पंजाब असम्बली आइन तब्दील नहीं कर सकती, यह पार्लियामेंट का इख्तियार है। मकामी हुकूमतों के लिए अगर 27वीं तरमीम करनी पड़ती है तो फौरन करें। पंजाब हुकूमत बल्दियाती इलेक्शन की जिम्मेदारी पूरी करे। पंजाब में बल्दियाती इलेक्शन से मुतालिक इलेक्शन कमीशन के इजलास का एलामिया जारी। चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने इलेक्शन कमीशन को बताया हुकूमत बल्दियाती इलेक्शन के लिए मुखलिस है।
رولز کا مسودہ 15 نومبر تک الیکشن کمیشن کو بھیج دیا جائے گا۔ ڈیمارکیشن اور دیگر درجہ بندی کے نوٹیفیکیشن 22 دسمبر جبکہ کونسلز کی تعداد کے نوٹیفیکیشنز 31 دسمبر تک دیے جائیں گے۔ مصدقہ نقشہ جات 10 جنوری 2026 تک فراہم کر دیے جائیں گے۔ اور مقامی حکومتوں کے استحکام کے لیے پنجاب اسمبلی سے قرارداد کی منظوری، چیئرمین ایم کیو ایم خالد مقبول صدیقی کی وزیر اعظم کو مبارکباد۔ کہا یہ قرارداد جمہوریت کی بنیادوں کو مضبوط کرنے کے لیے اہم سنگ میل ہے، پوری قوم پنجاب اسمبلی کی مشکور ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے خالد مقبول صدیقی کا شکریہ ادا کیا اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ وفاقی وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی وفد کے ہمراہ پنجاب اسمبلی پہنچ گئے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی اور خالد مقبول صدیقی کی اسپیکر چیمبر میں ملاقات۔ امن کی خاطر پاکستان کا بڑا اقدام، افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات۔ استنبول میں پاکستان اور افغان طالبان کے وفود کے درمیان 6 روز تک انتہائی اہم مذاکرات ہوئے جو کئی موقعوں پر تعطل کا شکار ہوئے۔ گزشتہ روز تک بات چیت کسی حتمی نتیجے تک نہ پہنچ سکی۔ پاکستانی وفد واپسی کی تیاری کر رہی ہے لیکن ترکی اور قطر کی درخواست اور افغان طالبان وفد کی طرف سے پہنچائے گئے التماس کے بعد پاکستان نے ایک بار پھر امن کو ایک موقع دینے کا فیصلہ کیا۔ مذاکراتی عمل جاری رکھنے پر رضامندی ظاہر کی۔ پاکستانی وفد نے جس استقامت، بصیرت اور منطقی بنیادوں پر اپنے مطالبات پیش کیے وہ پیشہ ورانہ کمال کی ایک اعلیٰ مثال تھی۔ آخر کار عوام کے مفاد کی جیت ہوئی اور افغان وقت ایک عبوری مفاہمت پر آمادہ ہونے پر مجبور ہو گیا۔ ایف آئی اے کا سابق چیئرمین ایف بی آر شبر زیدی کا نام مقدمے سے نکالنے کا فیصلہ، فیلڈ یونٹ کی سفارش پر ڈسچارج رپورٹ عدالت میں جمع کرانے کی ہدایت۔ ذرائع کا کہنا ہے سی کلاس ہونے سے شبر زیدی اور دیگر ایف بی آر افسران کے خلاف مقدمہ خارج ہو جائے گا۔ خیبر پختونخوا کے 9 منتخب وزراء کی حلف برداری کی تقریب کچھ دیر بعد گورنر ہاؤس میں ہوگی۔ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی نے ٹویٹ میں کہا نئی کابینہ کی سمری پر دستخط کر دیے۔ کابینہ میں مینا خان آفریدی، ارشد ایوب خان، امجد علی آفتاب خان عالم، فضل شکور خان اور خلیق الرحمان، ریاض خان، سید فخر جہاں، عاقب اللہ خان اور فیصل خان شامل ہیں۔ مزمل اسلم، تاج محمد مشیر اور شفیع جان معاون خصوصی ہوں گے۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف جی ایچ کیو حملہ کیس سمیت 9 مئی کے 11 مقدمات کی سماعت کا نوٹیفیکیشن منسوخ۔ پنجاب حکومت نے نیا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ آئندہ سماعت انسداد دہشت گردی عدالت کمپلیکس میں ہوگی۔ بانی پی ٹی آئی کو بذریعہ ویڈیو لنک پیش کیا جائے گا۔ پیپلز پارٹی گریٹر کراچی پلان 2047 تیار کر رہی ہے۔ وزیر بلدیات سید ناصر حسین شاہ کا کہنا ہے منصوبہ شہر کی ضروریات دیکھتے ہوئے بنایا جا رہا ہے۔ ماضی میں ہمارے پاس کراچی کے لیے کوئی جامع پلان نہیں تھا۔ کراچی کے لیے مگرمچھ کے آنسو بہاتے ہیں، فنڈز نہیں دیتے۔ سابق میئر وسیم اختر نے اے آر وائی نیوز سے گفتگو میں کہا کراچی کے مسائل کے حل کے لیے انتظامی یونٹ بننا ضروری ہے۔ 40 سال میں یہ ناکام ہو گئے مگر کہتے ہیں مقابلہ پیرس سے ہے۔ مرسو کے پریشر سے کچھ الگ کرنے کا وقت ہے۔ کراچی میں 4 روز کے دوران ہیوی گاڑیوں کے 416 ای چالان کیے گئے۔ ٹریفک پولیس ذرائع کا کہنا ہے ہیوی گاڑیوں کی تیز رفتاری پر 297 اور سیٹ بیلٹ کی خلاف ورزی پر 111 چالان کیے گئے۔ 81,60,000 کے جرمانے ہوئے۔ تیز رفتاری پر واٹر ٹینکر، آئل ٹینکر اور 25 ڈمپر کے بھی چالان ہوئے۔